बोला नहीं, बस बैठे। बहरहाल उनके कुछ अलग मसाइल होते हैं, उनकी ज़रा शॉपिंग ज़्यादा होती है, मैचिंग होना ऊपर से नहीं। बहरहाल क्या गुस्सा करना है, हाँ बहरहाल होता इस बात में बोलता हूँ। तो वो मसला होता है। तो रमज़ान का मतलब क्या है? शॉपिंग, घर को साफ करना, नए कपड़े पहनना, ये हमारे जहन में आ गया। असल में रमज़ान दिल को पाक करना। रमज़ान ईदी लेना माँ बाप से, रिश्तेदारों से परेशानी होती है। हाँ पूछे तो कौन ईदी पूछता है ईद के दिन। तो ईद लेना, तोहफे लेना, वो नहीं, एक तोहफा अल्लाह के पास लेना, दिल पाक करना और तोहफा लेना। तोहफा क्या मिलता? ईद के दिन अल्लाह ताला फरिश्तों से बोलते हैं कि कह दो कि मेरे जिन बंदों ने मेरे खातिर रोजे रखे, तरावे पढ़े, वो लोग क्या चाहते हैं? फरिश्तों से पूछते हैं। तो अल्लाह बोलते हैं, फरिश्ते बोलते हैं कि वो लोग अल्लाह तेरी मगफिरत चाहते हैं, तो तुम गवाह रहना कि मैंने उन सबके गुनाह को माफ कर दिया। अल्लाह अकबर। जब बंदा ईद की नमाज पढ़कर वापस आता है तो वो गुनाहों से पाक होकर आता है, इनाम लेकर आता है। अल्लाह अकबर। तो हमारे पास क्या है? ईद तो ऐसा ही हो गया। असल में रमज़ान तरबियत का महीना, दिल को पाक करना। अभी कोई शेर पढ़ रहे तो मुझे एक शेर याद आ गया। गालिब, मिर्ज़ा गालिब एक बहुत बड़े हिंदुस्तान के शायर गुजरे हैं, तो उनका एक शेर है, आप लोग भी सुने होंगे। उम्र भर गालिब यही गलती बार बार करता रहा, उम्र भर गालिब यही गलती बार बार करता रहा। आईना चेहरे पे लगी थी, धूल चेहरे पे लगी थी, आईना साफ करता। धूल कहाँ लगी? सो मुंह को। इन किसे साफ करता है? आईने को। एक धुला रहा है जैसे क्या तो आईने की लगत क्या होता? हमारे अंदर गंदगी है, हमारे अंदर जो है बुराइयां हैं, इसको पाक करना। तो मोहतरम हज़रात, तो अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान की इस्तक़बाल के लिए हम लोग जो है यहाँ पर जमा हुए हैं। तो हम सोचेंगे माह रमज़ान ये सिर्फ एक इबादत, रोज़े का नाम नहीं, ये तमाम इबादतों का मरकज़ है। रमज़ान में नमाज है, रमज़ान में रोज़ा है, रमज़ान में तरावी है, रमज़ान में कुरान की तिलावत है, ज़िक्र अस्कार है, एतेकाफ है, सदक़ा फ़ित्र है। नहीं तो सिर्फ एक रमज़ान के अंदर पूरी इबादतें जमा हो जाती हैं। तमाम इबादतें इस माह रमज़ान के अंदर जो है जमा हो जाती हैं। और अल्लाह तबारक ताला, जैसे हम लोग अब एहतिमाम कर रहे हैं ना, तो अल्लाह ताला बड़ा एहतिमाम करता है जन्नत रमज़ान का। कैसा करता है? हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक ताला जन्नत को सजाते हैं। हालांकि जन्नत को सजाने की जरूरत नहीं है, ऐसी खूबसूरत जन्नत है कि किसी ने देखा नहीं, लेकिन फिर भी रमजान जब आता है तो अल्लाह तबारक ताला कहते हैं कि जन्नत को भी सजाओ। और फिर अल्लाह ताला मस्जिद क्या करते हैं? बंदों के लिए वो माहौल बनाते हैं। क्या माहौल बनाते हैं? अल्लाह ने फरमाया, हदीस शरीफ जो सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस आती है, इसमें बताएगा कि अल्लाह तबारक ताला रहमत के दरवाजों को खोल देते हैं, जन्नत के दरवाजों को खोल देते हैं। ये जो नूरानी फिजा बनती ना रमजान के अंदर, ऐसे नहीं बनती हो। अल्लाह ताला का खास एहतमाम होता है कि मेरे खास रहमतें यहां पर नाजिल। तो वो फतिहत अबवाबुर रहमा, रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। वो फतिहत अबवाबुल जन्ना, जन्नत के दरवाजे जो है खोल दिए जाते हैं। और उसकी वजह से इस दुनिया के अंदर नूरानी माहौल, रमजान देखो कैसा रहता, बड़ा सुकून रहता, हर तरफ लोग रहते हैं ना, नमाज, एक नूरानी माहौल रहता है। क्यों? ये अल्लाह ताला की खास मेहरबानी होती है एक। और दूसरी तरफ क्या है? वो सुफ़िदत शयातीन वो मुरीदतुल जिन। अल्लाह ताला चाहते हैं कि मेरे जो बंदे बरस के 11 महीने धक्के खाकर, ठोकर खाकर गुनाहों के अंदर फंस गए हैं, नहीं, मैं उसको अपने से खरीद करूं। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि इनका असल दुश्मन कौन है? कौन है वे? शैतान। इन्ना शैतान लकुम अदुवन फत्तखिज़ू अदुव्वा। अल्लाह ने कुरान में साफ तौर बोल दिया कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, क्यों उसे दुश्मन समझो? कोई समझता है दुश्मन? हमने तो उसे जिगरी यार है, जिगरी यार बनाकर रखे हैं शैतान। उन क्या बोले तो सुनते हैं। शैतान जो बोलता है वो सुनते हैं, अल्लाह जो बोलता है एक बात भी नहीं सुनते। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है। युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, जो इंसान को अंधेरे से निकालकर रोशनी में लाता है। वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत तागूत, जिन लोगों ने कुफ्र किया वो शैतान के दोस्त।
وہ شیطان کیا کرتا ہے؟ یخرجونہم من النور الی الظلمات، وہ تم کو نور سے نکال کر اندھیرے میں لے جاتا ہے۔ تو ایسا کھلا جو دشمن ہے ہمارا، جو ہمیں ہمیشہ ڈسٹرب کرتا رہتا ہے، ہر ہمیشہ ہمیں برائی کی طرف جو ہے اچکاتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہیں، اب اس ماہ مبارک کے اندر اس کا کوئی کام نہیں چلنا، چلو اسے پکڑو۔ تو شیاطین کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ قید کر دیتے ہیں، باندھ کر رکھ دیتے ہیں، ان کو جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ ایک بار مرزا غالب جو ہے رمضان کے مہینے، ذرا شاعر تھے بڑے، لیکن تھوڑا ڈرنکنگ ماسٹر تھے، تو بیٹھ کو رمضان کے اندر بیٹھ کو شطرنج کھیل دیں۔ ان کے ایک دوست سے مولانا آئے، کہا غالب صاحب جس سے نہیں ہو تو ہاں اوپر روم میں بیٹھ کو شطرنج کھیل۔ غصہ ہے، جب کیا جی تمہیں رمضان کے مہینے میں؟ ارے میں حدیث میں پڑھا تھا اللہ تعالیٰ رمضان میں شیطانوں کو بند کرتا ہے، اور کو تمہیں دیکھو تو شطرنج کھیلتی ہیں، حدیث کیا تو غلطی ہے کیا؟ انہوں نے کیا بولے؟ نہیں حضرت، حدیث کیا غلطی کیا؟ نہیں، تم نے ایڈریس معلوم نہیں، وہ شیطان ہاتھ بند کرنے کا، وہ شیطان کو ہاتھ پہ اللہ بند کرنے کا۔ تو مطلب کیا ہے؟ تو بعض لوگ رہتے ہیں جیسے بولے نا کہ اتنا اچھا ماحول ہوتا ہے، بعض لوگ نماز نہیں پڑھتے، بعض لوگ روزے نہیں رکھتے، نہیں ایسے بے شمار لوگ ملتے ہیں۔ اب کوئی پوچھ سکتا ہے نا کہ حضرت تمہیں تو بولی اللہ شیطانوں کو بند کر ڈالا، اب ہم سب دن نماز پڑھنا نہیں، کیا پڑھنا نہیں؟ پھر کہیں پڑھتے نہیں ہیں، وہ بھی ہے کیا بڑا مشکل مسئلہ کیا ہے؟ شیطان ہم نے 11 مہینے کی پھرا کو رکھا، ارے 11 مہینے ہمارے کو کی پھرا کو رکھا، وہ ہم پھرتے ہیں، ذرے محنت کر لے تو شیطان سے چھٹکارا پا لے سکتے، ذرے محنت، بہت زیادہ ضرورت نہیں، آدمی تھوڑی سی محنت سے بھی شیطان کو اس وسوسے سے باہر آ کر آدمی اللہ کی بات میں لگ سکتا ہے۔ لیکن چونکہ وہ 11 مہینے شیطان کی ان عادتوں کا عادی بن گیا ہے، اس میں سے باہر آنا نہیں چاہتا، اس لیے وہ ایسا کرتا ہے، اور اس کا جو نفس ہے وہ بھی اس کو ورگلاتا رہتا ہے۔ یہ اندر کا دشمن، آدمی کا نفس، انسان کے 2 دشمن ہیں، ایک شیطان، ایک نفس۔ شیطان سے خطرناک انسان کا نفس۔ جب شیطان ہٹ جاتا ہے نا تو انسان نفس کو کنٹرول کر سکتا، 2 بھی رہتے ہو بڑا ستاتے انسان کو، شیطان ایک کرو تھا، دل ایک کرو تھا، 2 جنے مل کے اسے برباد کر رہا۔ لیکن رمضان میں کیا ہوتا ہے؟ شیطان کو اللہ تعالیٰ قید کر دیتے ہیں، اور انسان ایک نفس ہوتا ہے، اس کو کیا کرنا؟ کنٹرول کرنا بہت آسان ہوتا ہے، اسی لیے روزہ رکھا گیا۔ ہمارے خواجہ پیر صاحب بتا رہے تھے روزے کی جو حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کھانے کی کمی ہے، اللہ بولتا ہے کہ بھائی 11 مہینے کھائیں رہے تم سب بھی، 1 مہینہ تو چپ کے بیٹھے رہے بابا، ایسا اللہ تعالیٰ کیا تو بھوکا رکھنا چاہتا ہے؟ نہیں نا، اصل بولے تو رمضان میں زیادہ کھاتے ہیں، نہیں رمضان میں جو زیادہ کھاتے ہیں، کیسا کھاتے ہیں؟ تو اب وہ بچہ روزہ رکھتا تھا، اماں بولتے رہے دوپہر تک بھوکا نہ رہے تو ابھی ذرا کھا رہے گا، تو ایک ٹائم میں 2 ٹائم ملا کے دال ڈالتے، جی ذرا زیادہ کھاؤ جی تمہیں کام ہو جاتے ہیں، اب ایک ذرا دھونے والے ڈالتے ہیں، ہاں کیوں 2 ٹائم کھا لینا۔ شام کو روزہ کھول گیا تھا، مسجد میں 1 پلیٹ، مسجد میں 1 پلیٹ پھوکیا بچ جانا سلوب ڈالے سو، ہم کو 3 ٹائم ہو گیا۔ پھر گھر کو آتے ہیں، دن سارے کھانے جی تمہیں کھاؤ جی، پھر کھا لو، کتنے ٹائم کھایا؟ کتنے ٹائم کھائیں گے؟ 4 ٹائم کھائیں گے، 5 ٹائم کھائیں گے، اللہ جانے۔ پھر اس کے بعد رمضان اسپیشل آتا ہمارے پاس، کیا رہتا والا ہمارے پتلور میں حلیم، ماشاء اللہ، ہاں حلیم۔ اب وہ کام سے تراویح پڑھ کر تھک گیا تھا، اب انرجی کے واسطے سلیم بھائی کی دکان میں جاؤ حلیم کھا لے گا، نہیں اب حلیم کھاتے، پھر کیا نہیں، اب کیا بے روزہ ہو اتوار کھائے، تو وہ چلا حدیث میں ہے نا، وہ اس مہینے میں مومن کی رزق میں برکت ہوتی ہے، اتنی برکت ہو جاتی ہے وہ نماز پڑھتا ہے۔ تو کیا ہوا ہے؟ اب نفس کیسے کنٹرول کر سکتے ہمیں؟ ہمارے پدر میں ماحول آپ یہاں کیسا ہی مال نہیں، ہمارے پاس تھوڑے بیچس رہتے ہیں، کون سی مسجد میں پرسوں بریانی پکے ہے مدد بانا کو جو ہاں بھائی کو مال ہے نہیں مال نہیں، ہاں مسجد میں اسپیشل پاک ڈال دیں، خالی دال کھانا کھا دور جاتے ہیں مسجد کیا ہے مال نہیں، زبردست پسند ہو گیا، صبح کو سحری کی دعوت، شام میں افطار کی دعوت، اب مسالہ کھا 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 کو کیا حالت ہو جاتی اتنی کی یہ بات کرتا۔ اصل میں جو بھوک رکھنا ہے، بھوک کا جو رہنا ہے، اصل اس کی فضل سے کیا معلوم، آدمی بھوکا رہے تو اس کا نفس اس کی بات مانتا، دیکھو کھا مست رہتے کیا تو نماز پڑھیں تو سستی آئے، جب قرآن پڑھیں گے تو نیند آئے، جب آدمی روزے سے رہتا، خدا کی قسم آپ جو ہے تجربہ کر کے دیجئے، بھوک کے حالت میں آدمی 4 رکعت اور نفل بھی پڑھ سکتا،
भूख की हालत में आदमी थोड़ी देर कुरान पढ़ सकता, भूख की हालत में थोड़ी आदमी जिक्र अस्कार कर सकता, वो काम जो आदमी पेट भरा नहीं कर सकता, वही असल हिकमत है। भूखा रखना कोई मकसद नहीं कि अल्लाह के पास कुछ कमी है क्या, सारी कायनात खिलाता। हम क्या खाते हैं? समंदर के जो मछलियां है ना, इतने 1000 टन मतलब वो मछलियों को खा लेता है, उसको कोई तस्वीर ही नहीं। तो हम क्या कितना खाते हैं? हाँ, कितना भी खाते हैं? हम इतना खाने का, कितना खाने का, इतना खाने। तो वही सा हम लोग भी इतना खाते हैं, ये हाथ भी देखना, खाली इधर देखना नहीं, ये इतना खाते हैं। तो क्या करते हैं? तो अल्लाह ताला को कोई कमी नहीं उसके खजाने में, खिलाने पिलाने में। लेकिन हम लोग क्या करते हैं? समझते हैं कि ये बस खाना खाना नहीं, मतलब समय को थोड़ा खाना कम करो। ग़िज़ा जब कम होगी तो इंसान का नफ्स कमज़ोर है। जब इंसान का नफ्स कमज़ोर हो जाता तो फिर उसे रास्ते में ला सकते, उसे नमाज का आदी बना सकते, उसे आगो कुरान की तिलावत का आदी बना सकते, उसे जिक्र अज़कार का आदी बना सकते। और आदमी जो चाहे उसे कर सकता है, अपने से करा ले सकता है, क्योंकि वो आपके कंट्रोल में है। बरस के 11 महीने हम उसके कंट्रोल में रहते नहीं, हम नफ्स के गुलाम बन के फिरते रहते हैं। और हमारे ख्वाहिशें ऐसी हैं कि गालिब ने कहा, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी हैं कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी हैं कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, फिर भी कम निकले। इंसान के अरमान ख़त्म होते नहीं। वो इंसान एक ख्वाहिश पूरी, दूसरी, एक तीसरी, चौथी, मतलब ख्वाहिशात बढ़ते जाते हैं। ख्वाहिश एक पूरी करे तो दूसरी आती नहीं, को नहीं और एक आती है। तो आदमी जब अपने ख्वाहिशात के पीछे लग जाता है तो बस उसको अदा करता ही रहता है। समझ में आए? तो मोहतरम सामईन इकराम, तो बताने मकसद है कि हम क्या करें, थोड़ा ग़िज़ा कम करें ताकि आप सही रमज़ान का फ़ायदा उठा सकें। अब जो लोग खिलाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सवाब के वास्ते खिलाते हैं, उनको मैं कुछ गलत नहीं बोलता, लेकिन मतलब उनकी नीयत भी सही हो कि अल्लाह के लिए खिलाए। हुज़ूर ने फरमाया कि जो आदमी इफ्तार कराता है तो उसके भी रोज़ेदार के सवाब के बराबर उसको भी सवाब मिलता है। कब? जब वो अच्छी नीयत से खिलाए। उन्हें खिलाने का मैं भी खिला दूँ, ऐसा उन्हें क्या खिलाने का मैं भी खिला दूँ। उन्हें चिकन डाले तो मैं मटन डाल दूँ, मैं लेग पीस डाल दूँ, बूस्टर डाल दूँ, हलीम भी खिला दूँ। तो ऐसा अगर कोई आदमी जो है दिखावे के लिए करता है तो सिवाय नुकसान उसे कुछ भी नहीं मिलता। अल्लाह की रजामंदी के लिए करो। कोई खिलाता है, उन्होंने खिलाई, मैं खिलाने तो मेरी बेइज्जती होती। और दूसरे भी बताएंगे बहुत ज़्यादा वक्त ये होता है, आप महीने में एक बार खिलाए, लेकिन बार बार खिलाना और भी अखराज अच्छी बात है, लेकिन इसमें आदमी क्या होता है, वो खिलाने पिलाने में पूरा आदमी थक जाता। तो थक गया, सोचो ईशा भी छोड़ा दो, तरा भी छोड़ा दो, ये रोज़ाना खिलाते पिलाते असल फ़र्ज नमाज छूट गई, तो क्या फ़ायदा। और थोड़ा खाने से क्या है, जैसे बताया गया कि आदमी तरावी की नमाज पढ़े, क्योंकि ये रमज़ान का महीना है और असल में कुरान का महीना। अल्लाह ने कुरान दिया तो कुरान के शुक्राने में रोजे रखो, बोले सो बोली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, और तुम अल्लाह की बड़ाई बयान करो जो अल्लाह ने तुमको हिदायत दी। हिदायत क्या है? कुरान की शक्ल में तुमको दी है। वलअल्लकुम तशकुरून, और तुम अल्लाह के शुक्रगुजार बनो। मतलब कि तुमके ऊपर जो रोजे फर्ज हैं वो कुरान के नाजिल होने के शुक्राने में। अब बंदा शुक्राने में रोजे रखता है लेकिन कुरान पढ़ता है, जिसके सबब से इस महीने की बरकत, ये मकाम मिला। इस महीने को जो मकाम क्यों मिला? इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में नाजिल फरमाया। उस रात की अजमत 1000 महीनों के बराबर। उसकी खदरत अजमत किसकी वजह से बढ़ी? किसकी वजह से बढ़ी? कुरान की वजह से। कुरान की वजह से शब क़द्र का मकाम बढ़ा, कुरान की वजह से इस महीने का मकाम बढ़ा जिसमें रोजे फर्ज किए गए, और कुरान की वजह से इस उम्मत का मकाम भी बढ़ा। तो मतलब सामईन इकराम, तो इस कुरान को जो है हम पढ़ें। अगर पढ़ना नहीं आता तो तरावी की एक शक्ल में हम लोग, अब वही बोला ना, वही मसला है हमारे पास जो है, खाने पीने में मसला है। थोड़ा इफ्तार में कम खा लें तो तरावी की जा सकते हैं, ज़्यादा खा ले तो गाड़ी गैस को ले लेते, क्या होता कहाँ से वहाँ बढ़ जाते। अब नमाज में जाओगा तो मुश्किल हो जाता, तरावी पढ़ना हो तो भी 20 रकात पढ़ना नहीं, हाँ तो 10 रकात, एक 5 रकात, हाँ एक 4 रकात पढ़ लेता खड़ को, उसके बाद बढ़ आता, उसके बाद लेट आता, फिर इमाम साहब पढ़ लेते नहीं तो हल्का घर में से स्किप हो जाता, मस्जिद में से निकल जाओगे। तो मतलब सामईन इकराम, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुरान पढ़ना, जब मैं कुरान के लिए आपको एक तरतीब बताता हूँ
کہ ہم یہ قرآن کم از کم پڑھنا، کم از کم قرآن کے حقوق میں جو بتائے گئے کہ آدمی کم از کم سال میں یہ قرآن تو پڑھے، 12 مہینے میں یہ قرآن. اللہ اکبر، کتنے افسوس کی بات ہے. یہ تو ہمارا کیا ہے، دستور ہے، ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے قرآن، وہ اللہ کا قانون ہے. اللہ نے جو قانون دیا ہے اسی مطابق ہمیں زندگی گزارنا ہے. اسی قرآن کو پڑھ کر صحابہ دنیا کے اندر اونچا مقام حاصل کیے، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو. قرآن ہمارے ہاتھ سے چھوٹ گیا، ہم ذلیل ہیں. آج ہندوستان پوری دنیا کے اندر تقریباً 200 کروڑ مسلمان ہیں، لیکن ہماری کوئی حیثیت نہیں. ایک 313 صحابہ تھے جنہوں نے 1000 کا مقابلہ کیا، اور آج ہماری حالت کیا ہے؟ وجہ کہ ہم نے قرآن چھوڑ دیا. ہم نے سمجھا قرآن ایک برکت کی کتاب ہے، بس اس کو ہم کیا کریں گے، آنکھوں سے لگائیں گے، بوسہ دیں گے، بس اسی کے لیے قرآن نہیں. قرآن پڑھنے کے لیے آئے، قرآن سمجھ کر اس پر عمل کرنے کے لیے آئے. ہمیں بار بار ایک مثال بولتے رہتے، کیا ڈاکٹر صاحب کے نہیں تو بیمار ہے، چیٹی لکھو دی تو چیٹی رکھ لے کو کپڑے میں لپٹ لے کو سر میں ٹوپی میں لکھ لائے. پھر 2 دن بعد حضرت کیا ہوگا تو مجھے کیا بخار کمی نہیں، کیا کرے گا تو تمہیں چیٹی دی سو جو ٹوپی میں رکھ لیں. بولے جا میڈیکل شاپ میں دے تو گولا جاتا ہے، کیا بولا میڈیکل شاپ میں دے تو گولا جاتا ہے، وہ گولا کھانا چیٹی لے کر. قرآن ایسا کہ صرف پڑھنے کے لیے نہیں، وہ اس میں کیا ہے اس کے مطابق عمل کرنا معنی کے ساتھ. ہاں پڑھیں گے معنی کے ساتھ پڑھنا نا، تو جب معنی پڑھیں گے تبھی سمجھ میں آئے گا اس میں کیا اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. اللہ نے کیوں اتارا ہے قرآن؟ تاکہ اللہ تعالیٰ اس پہ بتانا چاہتا ہے کہ وہ اللہ کس کام سے خوش ہوتا ہے، کس کام سے ناراض ہوتا ہے. وہ بتانے کے لیے قرآن نازل کیا. اب ہم اس کو جو ہے برکت کتاب بنا کر رکھ لیں اور اس کو پڑھنے کوئی اہتمام نہیں، تو تراویح کی نماز میں کم از کم جب سنتے تو بڑا مسئلہ ہے. تو آپ اس کے لیے پلان میں بولتا ہوں، انشاءاللہ وقت ہو رہا ہے اور 5-6 منٹ ہے، میں بولتا ہوں بات ختم کر دیتا ہوں کہ آپ روزانہ کیا کرو، ہر فرض نماز کے بعد ایک 4 صفحے قرآن پڑھو. نہیں تو سنت پڑھ لیتے ہیں، صبح سنت رمضان سنت پڑھ لے کو قرآن پڑھ لیتے بیٹھ جاؤ. جماعت کھڑے تھے کتنے پیجہ پڑھ لیتے ہیں پڑھ لو، الگ سے ٹائم دینے کی ضرورت نہیں. پھر ہو گیا ظہر کو اذان ہوتی مسجد کو آ جاؤ. اب تھوڑا رمضان میں تھوڑا سو فریج ہٹا نہیں گا تو پھر کھانے کے ٹائم کیا ہٹا نہیں، سیدھا مسجد کو آ جاؤ دکان سے، سنت پڑھ لو، بیچ میں 15 منٹ ہٹا قرآن پڑھ لو. عصر میں پہلے آ جاؤ، اذان ہوتے قرآن پڑھ لو. مغرب میں بھی دعا کا اہتمام کرو، قرآن پڑھو. مغرب عصر میں بیٹھ کر روزہ کھلنے کے بعد سے کیا ہونا ہے، حدیث میں حضور نے فرمایا ایک کھجور ہونا، نہیں تو پانی. بس پھگے بجام بونڈے ابھی کیا کیا ہے کہ ہاں نیلور بونڈے ابھی کیا سوب رکھ لے بیٹھ. یہ کھجور سے روزہ کھل جاتا. گھر میں بیگمان کو تنگ کرنا نہیں، روزہ کھلنے واسطے وہ شربت بناؤ، یہ لگا وہ لگا، اور پھر بولے میرے کو کیا بنا دیسا کرنا وہ کہتے بنا کے دیکھو پھر سے. تو محترم سامعین کرام، تو بتانے مقصد کیا ہے، تو زیادہ بھی پورا وقت اس میں بھی گزارنا نہیں، بیٹھنا قرآن تلاوت کرو، دعا کرو آخری وقت میں، اور ایک کھجور سے جو ہے آپ اپنے کیا ہے روزہ کھول سکتے ہیں. تو اس طرح آپ ہر نماز کے وقت بھی 4 پیجہ پڑھتے ہیں. کتنا ہو جاتا بھائی؟ 1 پارہ ہو جاتا، روز 1 پارہ مکمل ہو جاتا. تو انشاءاللہ تو آٹومیٹک سے پورے مہینے میں آپ کا 1 قرآن ادھر. تو اس لیے تو وقت ہو رہا ہے اور 5 منٹ ہے جماعت کے لیے. تو بس میں اسی بات پر یعنی مطلب باتیں تو بہت تھی کہنے کی. اگر ہم یا کوشش کریں کہ رمضان کو صحیح استعمال کریں، پورے روزے رکھیں. سمجھ میں میں بڑھ رات کے بڑے دن کا رکھ لیتا ہوں، فرسٹ روزہ منگلا روزہ رکھ لیتا ہوں، کیا آپشن کیا رکھے نہیں ہے. سمجھ میں پورے روزے رکھنا، سمجھ میں جو پسند ہے سو رکھ لیتا ہوں تو چلتا نہیں ہوں. پورے روزے رکھنا اور قرآن کے اہتمام، مرد تلاوت کے اہتمام، تراویح کے اہتمام، اور آخری 10 دن میں اعتکاف بیٹھو جس میں انسان جہنم سے چھٹکارا ملتا، اور دعاؤں کا اہتمام کیجیے. اور بہرحال لوگ جا رہے ہیں تو بہرحال نماز کا بھی ٹینشن ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا کی اللہ تعالیٰ جو بھی کہیں ہیں سنے ہیں، کہنے سنے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.